बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कभी तुमने सोचा है कि अल्लाह की मदद आखिर कब आती है? कभी कभी हम जिंदगी के उस मोड़ पर पहुंच जाते हैं जहां हर दर बंद हो जाता है, जहां हर दुआ सुनसान लगती है, जहां उम्मीद का दिया बुझने लगता है और दिल कहता है शायद अब कुछ नहीं बदलेगा। ऐसे वक्त में इंसान सिर्फ एक सवाल करता है, या अल्लाह तेरी मदद कब आएगी? लेकिन जानते हो, यही वो लम्हा होता है जब अल्लाह तुम्हें आजमा रहा होता है। यही वो लम्हा होता है जब मदद करीब होती है, बस तुम्हारे सब्र की आखिरी इम्तिहान चल रहा होता है। अल्लाह कुरान में फरमाता है, यानी सुनो बेशक अल्लाह की मदद करीब है। ये आयत सिर्फ अल्फाज नहीं, ये दुआ है। अल्लाह कभी देर नहीं करता, वो सिर्फ वक्त पर देता है। बिल्कुल उस वक्त जब तुम्हारे दिल में यकीन बाकी रहता है और दुनिया की आस ख़त्म हो जाती है। ज़िंदगी में एक लम्हा ऐसा ज़रूर आता है जब सब छोड़ जाते हैं, जब कोई समझाता नहीं, जब हर दरवाज़ा बंद हो जाता है और तुम अकेले अल्लाह से बात करते हो। बस वो लम्हा वही अल्लाह की मदद का आगाज़ होता है। तुम देखोगे कि हालात वही रहते हैं, मगर दिल में एक अजीब सा सुकून उतर आता है। ये सुकून किसी दवाई से नहीं आता, ये सिर्फ अल्लाह की रहमत से आता है। अल्लाह की मदद उस वक्त आती है जब तुम दुनिया से उम्मीद का रिश्ता तोड़कर सिर्फ अल्लाह से जुड़ जाते हो। जब तुम कहते हो, या अल्लाह अब तेरे सिवा कोई नहीं, तब अल्लाह कहता है, क्या मेरे बंदे को यही लम्हा दिखाना था ताकि वो सिर्फ मुझ पर भरोसा करे। और तब मदद आती है, कभी किसी बंदे के हाथ से, कभी किसी दरवाजे से, कभी किसी ऐसे रास्ते से जो तुमने सोचा भी नहीं होता। अल्लाह कुरान में फरमाता है, जो अल्लाह से डरता है अल्लाह उसके लिए निकलने का रास्ता बना देता है और उसे वहाँ से रिज़्क़ देता है जहाँ से वो गुमान भी नहीं करता। ये है अल्लाह की मदद का अंदाज़, खामोश, नर्म मगर बहुत गहरा। वो मदद भी शोर नहीं करती, वो बस दिल को बदल देती है। कभी दिल में सुकून के रूप में, कभी किसी ख्याल के ज़रिए और कभी किसी ऐसे दरवाजे से जो तुमने कभी देखा ही नहीं होता। तुम बस साबित कदम रहो, सब्र करो, क्योंकि अल्लाह की मदद हमेशा उनके लिए आती है जो हार मान कर भी ईमान नहीं छोड़ते। कभी कभी अल्लाह तुम्हें देर से देता है ताकि तुम्हारा यकीन बढ़े, ताकि तुम दुनिया से नहीं उससे मांगना सीखो। तुम गिर भी जाओ तब भी उठो, क्योंकि मदद करीब है। अल्लाह तुम्हें कभी तनहा नहीं छोड़ता, बस वो चाहता है कि तुम उस यकीन के साथ जियो कि अगर सब ख़त्म भी हो जाए तब भी अल्लाह बाकी है, और जिसके साथ अल्लाह है वो कभी हारा नहीं करते। यही वो राज है, अल्लाह की मदद तब आती है जब तुम टूट जाते हो मगर ईमान नहीं छोड़ते, जब तुम रोते हो मगर दुआ मांगना नहीं छोड़ते, और जब तुम कह देते हो, या अल्लाह अब मैं तेरे हवाले हूँ, तब अल्लाह कहता है, अब मेरी मदद तेरे लिए लिख दी गई है। कभी कभी अल्लाह तुम्हें अंधेरों में छोड़ देता है, लेकिन याद रखो, वो अंधेरा तुम्हें सज़ा देने के लिए नहीं बल्कि तुम्हें जगाने के लिए होता है। जब इंसान खुश होता है तो वो अल्लाह को कम याद करता है, मगर जब वो टूटता है तो हर सांस में या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह कहता है। और यही वो लम्हा होता है जहाँ से अल्लाह की मदद का सफ़र शुरू होता है। अल्लाह की मदद हमेशा शोर मचाते लोगों के लिए नहीं आती, बल्कि उन दिलों के लिए आती है जो खामोशी में रोते हैं। वो आंसू जो रात के अंधेरे में बहते हैं, वो ही अल्लाह के अर्श तक पहुंच जाते हैं। तुम समझते हो शायद कोई सुन रहा नहीं है, मगर वहाँ ऊपर एक ज़ात है जो तुम्हारा हर लफ्ज़ सुन रही है, जो तुम्हारा हर दर्द जानती है। अल्लाह की मदद अक्सर उस वक्त आती है जब तुम्हारा दिल कह चुका होता है, अब मुझसे नहीं होगा, और वहीं अल्लाह कहता है, अब मुझसे होगा। एक शख्स था, सब कुछ खो बैठा था, नौकरी, इज्जत, ख्वाब सब ख़त्म, हर दरवाज़ा बंद। लोग हंसने लगे, ताने देने लगे, मगर उसने बस इतना कहा, मेरा रब मेरे साथ है और मेरा रब मुझे ज़ाया नहीं करेगा। दिन गुजरते गए, सब्र बढ़ता गया। वो शख्स हर रात सजदे में गिर कर कहता, या अल्लाह मैं कुछ नहीं, सब कुछ तेरा है। और फिर एक दिन अल्लाह ने वो दर खोल दिया जिसका वो तसव्वुर भी नहीं कर सकता था।
یہی تو اللہ کی مدد ہے، وہ تمہیں تب دیتا ہے جب تم یقین کرتے ہو کہ وہ ضرور دے گا۔ وہ تب نوازتا ہے جب تم خلوص سے مانگتے ہو۔ اگر کبھی تمہیں لگے کہ تمہارے حالات نہیں بدل رہے تو بس دل میں یہ سوچو، شاید اللہ تمہارے اندر کچھ بدل رہا ہے، اور جب اندر بدل جاتا ہے تب باہر سب کچھ خود بدل جائے گا۔ کبھی جلدی مت کرو، اللہ کی مدد ہمیشہ تیرے وقت پر نہیں ملتی، وہ آتی ہے اللہ کے وقت پر، اور وہ وقت ہمیشہ بہترین ہوتا ہے۔ جب تم صبر کرتے ہو تو تم اللہ کی حکمت کو سمجھنے لگتے ہو، جب تم شکر کرتے ہو تو تم اللہ کی نعمتوں کو دیکھنے لگتے ہو، اور جب تم یقین رکھتے ہو تو تم اللہ کی مدد کو محسوس کرنے لگتے ہو۔ آخر میں بس ایک بات یاد رکھو، اللہ تمہیں کبھی نہیں بھولتا، وہ تمہارے لیے ہر چیز وقت پر رکھتا ہے۔ بس تم ہار مت مانو، کیونکہ تمہارے سجدے، تمہارے آنسو کبھی ضائع نہیں جاتے۔ ایک دن تم مڑ کر دیکھو گے اور کہو گے، اگر وہ وقت نہ آتا تو میں اللہ کو اتنا قریب کبھی نہ پاتا۔ یہی ہے اللہ کی مدد کا اصل راز، وہ دیر سے آتی ہے مگر جب آتی ہے تو تمہاری پوری زندگی بدل جاتی ہے۔ کبھی کبھی اللہ کی مدد آتی تو ہے مگر ہمیں اس کا احساس دیر سے ہوتا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ سب ختم ہو گیا ہے، لیکن دراصل وہیں سے ہماری نئی زندگی شروع ہو رہی ہوتی ہے۔ اللہ جب کسی کو آزمائش دیتا ہے تو دراصل وہ اسے اپنے قریب لا رہا ہوتا ہے۔ تم نے کبھی سوچا ہے، اگر زندگی میں سب کچھ آسان ہوتا تو کیا تم کبھی سجدے میں اتنے ٹوٹ کر روتے؟ کیا تم کبھی اللہ کو اتنی شدت سے پکارتے؟ نہیں نا، اللہ تمہیں ٹوٹنے دیتا ہے تاکہ تم اپنی اصل پہچان پا سکو۔ وہ تمہیں گرا دیتا ہے تاکہ تم سجدے کی لذت سمجھ سکو۔ وہ تمہیں تنہا کر دیتا ہے تاکہ تمہیں احساس ہو کہ اصل سہارا صرف وہی ہے۔ جب اللہ کی مدد آتی ہے تو وہ تمہیں لوگوں کے ذریعے نہیں بلکہ ایمان کے ذریعے اٹھاتا ہے۔ وہ تمہارے دل میں ایک عجب سکون ڈال دیتا ہے، ایسا سکون جو نہ دولت دیتی ہے نہ شہرت۔ ایک دن وہ شخص جو راتوں کو رو کر دعا کرتا تھا اب روشنی میں کھڑا ہوتا ہے۔ لوگ حیران ہوتے ہیں، یہ کیسے ممکن ہوا؟ اور وہ بس مسکرا کر کہتا ہے، یہ میرے رب کا کام ہے، یہ میرے رب کا کرم ہے۔ ہاں، اللہ کی مدد تب آتی ہے جب تمہارے دل میں شک ختم ہو جائے، جب تم اپنے منصوبے چھوڑ کر اللہ کے منصوبے پر راضی ہو جاؤ۔ تب اللہ تمہیں وہ دیتا ہے جو تم مانگ بھی نہیں سکتے۔ کبھی کبھی اللہ تمہیں وہ نہیں دیتا جو تم چاہتے ہو، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ وہ تمہارے لیے بہتر نہیں، اور وہ کچھ ایسا دیتا ہے جس کے لیے تم ساری زندگی شکر ادا کرتے رہتے ہو۔ جب تم اللہ کی مدد کو محسوس کرتے ہو تو تمہیں احساس ہوتا ہے، سفر مشکل ضرور تھا مگر تمہارے ساتھ ایک ایسی ذات تھی جو کبھی تمہیں اکیلا نہیں چھوڑتی۔ یہی ایمان کا سب سے خوبصورت لمحہ ہوتا ہے، جب تم کہتے ہو، اللہ کافی ہے میرے لیے، اور دل سے محسوس کرتے ہو کہ واقعی اللہ کافی ہے۔ آخر میں، اگر آج تمہاری زندگی میں اندھیرا ہے، اگر تمہاری دعائیں ابھی پوری نہیں ہو رہی تو یاد رکھو، اللہ تمہاری دعا کو سن چکا ہے، بس وہ وقت طے کر رہا ہے، اور جب وہ وقت آئے گا تو تم رو رو کر کہو گے، یا اللہ تیرا شکر ہے، یا اللہ تیرا شکر ہے، تو نے مجھے کبھی اکیلا نہیں چھوڑا۔ یہی ہے اللہ کی مدد کا راز، وہ ہمیشہ آتی ہے لیکن صرف ان دلوں کے لیے جو یقین رکھتے ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی تو پلیز چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اور ایک اچھا سا کمنٹ بھی لازمی کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں ایک اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔